अस्सलाम वालेकुम। आज 5 अगस्त था तो बड़ी गहमा गहमी थी। एक तो कश्मीर का दिन मनाया जा रहा था और दूसरी तरफ जो है वो पाकिस्तान के बड़े लीडर जो हैं उनकी रिहाई के मुतालबे के लिए भी दिन मनाया जा रहा था। इमरान खान की कारकुनान की बड़ी तादाद जो है वो पाकिस्तान भर में बाहर आई, जिनमें कराची भी शामिल है, लाहौर जिसमें शदीद गर्मी पड़ रही है, हब्ज़दा मौसम में इतनी बड़ी तादाद में कारकुनान जो हैं वो बाहर आए। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर, सवात, इसके अलावा दीगर जो हमारे शहर हैं जिसमें फैसलाबाद शामिल है, मियाँ वाली शामिल है, दीर शामिल है, सांगड़, शदादपुर शामिल है, हैदराबाद, झंग, मुजफ्फरगढ़ और मुख्तलिफ जो हमारे इलाके हैं, आज़ाद कश्मीर, नारोवाल, हयाताबाद, टंडो अला यार, गुजरात, रहीम यार खान, बदीन, हर तरह की जो है वो हमारे शहरों में लोग बाहर आए। और मकसद क्या था कि 2 साल हो गए हैं उनके पसंदीदा लीडर इमरान खान को जो है वो जेल की काल कोठरी से निकाला जाए, फेयर ट्रायल का हक दिया जाए और उनके अहले खाना जो कैद हैं उनको भी इस कैदो सोबत की जो है वो अजियतों से बाहर निकाला जाए और जो उनके लोगों को फेयर ट्रायल का हक मिलना चाहिए। लेकिन हम अभी देखते हैं उनके 108 लोगों को जो है वो अभी उन पर फ़र्द जुर्म आयद की गई है, तब भी लोग नहीं डरे और लोग जो हैं वो बाहर आए अपना जमहूरी हक इस्तेमाल करते हुए। लेकिन पुलिस का रवैया बहुत नारवा था। शायद उनको हुकूमत की तरफ से इस तरह के ही जो है वो अहकामात मिलते हैं और फिर वो उसी तरीके से फिर वो अमल दरामद करते हैं। पीटीआई के कारकुनान के घरों में रातों को छापे जो है वो किए गए। दिन में छापा क्यों नहीं हो जाता भाई? दिन में आप जाके अरेस्ट कर ले, वारंट दिखाएं, अरेस्ट कर लें। रात के टाइम किसी के दरवाजे तोड़ना बहुत ही गैर मुनासिब जो चीज़ है, इस पर थोड़ा सा अदालतों को एक्शन लेना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा कुछ हो नहीं रहा। फिर जो एक अडियाला के बाहर से बड़ा डिस्टर्बिंग जो है वो मनाजिर आए कि खातून को उनके बालों से पकड़ के खींचा जा रहा था। अब ये किस किस्म का रवैया है कि आप एक इज़्ज़तदार शहरी को, जिसका जमहूरी हक है कि वो एहतजाज कर सकती है, वो बाहर आ सकता है, मर्द हो या औरत हो इसकी तफवीज़ नहीं की जाती, लेकिन आप उसको बालों से खींच के अरेस्ट कर रही हैं। खातून एहलकार खातून जो है वो सियासतदान को इस तरीके से घसीट रही है, कारकुन को। बहुत तकलीफ़देह मंज़र था। ये सिलसिला ख़त्म होना चाहिए। क्या हम एक सिविलाइज नेशन हैं, क्या हम एक महज़्ज़ब कौम हैं, तो फिर उसमें पुलिस को ऐसा रवैया आवाम के साथ नहीं करना चाहिए। दूसरा, रेहाना डार को जिस तरीके से गिरफ़्तार करके कैदी वैन में डाला गया और बाद में जो है वो उनको ले गए थाने में, ये भी एक अफसोसनाक अमल था। एक बुज़ुर्ग खातून को तो कम से कम बोलने का या एहतजाज करने का राइट होना चाहिए। कामयाब एहतजाज हुआ और ये कौन कह रहा है? ये आलमी खबर रसा इदारा रॉयटर्स कह रहा है और अल जज़ीरा कह रहा है। जबकि लोकली का आपको पता है कि वो तमाम जो सहाफ़ी या तज्ज़िया निगार, कॉलम निगार रजीम को सपोर्ट करते हैं वो तो फस्तायत के साथ हैं, तो वो तो यही कह रहे हैं कि कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन हुआ है। और जिस तरह से आवाम निकली है ये बड़ा एक जो है वो खुशाइंद अमल था। दूसरी तरफ खतीजा शाह को मैंने देखा कि वो पेशावर हाई कोर्ट के बाहर खड़ी हुई थी और 26 नवंबर के हवाले से भी उन पर एफआईआर दर्ज हुई और 2-3 दिन पहले उनके वारंट निकाल दिए गए गिरफ्तारी के लिए। खदीजा शायद 26 नवंबर को इस्लामाबाद में नहीं थी और फिर भी उनके ऊपर केस होना एक अजीब बात है। और फिर 5 अगस्त से पहले उनके ऊपर केसेस करके उनके वारंट निकाल देना और साथ में उमर अयूब भी वहाँ पर मौजूद थे अपनी ज़मानत के लिए। अफसोसनाक अमल है कि सियासी जो कारकुनान हैं उनके साथ ये क्या हो रहा है और किस तरीके से उनको सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। आज एक और चीज़ हुई जो कि बहुत हैरतनाक थी। बच्चों को लाया गया 5 अगस्त मनाने के लिए और 5 अगस्त जो है इस दिन जुदागाना हैसियत कश्मीर की मोदी सरकार ने ले ली थी। और ये दिन जो है वो इसलिए बच्चों को आज मालूम नहीं था क्योंकि हमारे मुल्क में से मनाया ही नहीं जाता था उस तरीके से जैसे मनाना चाहिए था। मैंने कितनी बार कहा कि इन 10-12 सालों में मैंने ये महसूस किया कि कश्मीर के ऊपर बात ही नहीं होती, ना कश्मीर के ऊपर कोई ड्रामा बनता है, ना कोई सीज़न आता है, ना कोई डॉक्यूमेंट्री बनती है, ना हुकूमती सतह पर इस हवाले से कोई बात होती है। तो जंग हो गई बीच में तो ये मुद्दा दोबारा से जो है वो पाकिस्तान में डिस्कस होने लग गया, वरना पाकिस्तानी सियासतदान तो दे आर वेरी मच लाइक इनटू इंटरनल पॉलिटिक्स के मुल्क में क्या हो रहा है, उनकी कोई उस तरफ तरजीह नहीं होती। लेकिन हम ये देखते थे कि हमारा जो सरकारी टीवी है, रेडियो है, इनकी तरफ से भी ये चीज़ बिल्कुल एक तरह से कम हो गई थी। अब बच्चों को वहाँ बुलाया गया कि 5 अगस्त है और कश्मीर के हवाले से जो है यहाँ पर जो है वो इवेंट हो रहा है, लेकिन बच्चों ने कहा कि 5 अगस्त है और इमरान खान की गिरफ्तारी को 2 साल हो गए। बच्चों को कश्मीर का पता ही नहीं था। और इसके कसूरवार कौन है? इसके कसूरवार ये जो 3-4 हुकूमतें गुजरी हैं पिछले अदवार में वो हैं और हमारी रियासती पॉलिसी है,
ہمارا اسٹیٹ ٹی وی ریڈیو ہے، جنہوں نے اس سارے کشمیر کے جو بھی ایک ایکٹیویزم ہم کرتے تھے اس کو نہیں امپورٹنس دی جس طرح سے اس کو دینی چاہیے تھی. جب میں خود چھوٹی بچی ہوتی تھی تو ہمیں پتہ ہوتا تھا کہ کشمیر کا دن فروری میں منایا جاتا ہے اور کشمیر میں ہندوستانی جو ہے افواج کیا کر رہی ہیں یا کشمیریوں کے کیا مسائل ہیں. اس زمانے میں ایک رسالہ بھی مجاہد کے نام سے چھپا کرتا تھا جو کہ صرف کشمیری اسٹرگل کے لیے جو ہے وہ مختص تھا. لیکن اب تو آپ کو پتہ ہے کہ پڑھنے پڑھانے کا رواج چلا گیا. اب تو صرف ریلز چلتی ہیں، یوٹیوب چلتا ہے، ٹویٹر چلتا ہے، انسٹاگرام چلتا ہے. اب اس جنریشن کو آپ لے کے جا رہے ہیں احتجاج کے لیے، لیکن ادھر بچوں کو صرف یہ پتا ہے کہ 5 اگست کا مطلب ہے کہ 2 سال ہو گئے عمران خان کی گرفتاری کو. بچوں کو یہ نہیں پتا کہ 2019 میں جو ہے وہ جداگانہ حیثیت جو ہے وہ کشمیر کی ختم کر کے ان کے بہت سے حقوق ان سے چھین لیے گئے تھے. کیوں نہیں پتا؟ کیونکہ آپ نے بتایا ہی نہیں، آپ بات ہی نہیں کرتے. ہمارے ملک میں نظام حکومتیں چلتی ہی نہیں تو پالیسیز کا بھی تو کوئی تسلسل نہیں ہوتا نا. پچھلے 5-10 سال سے کشمیر پہ بات نہیں ہو رہی تھی، اب دوبارہ شروع ہو گئی ہے. تو بچوں کو جب تک آپ پڑھائیں گے نہیں، بتائیں گے نہیں، تو ان کو کیسے پتہ چلے گا؟ اور بچوں کو اتنی سخت گرمی، دھوپ اور حبس میں لا کے سورج تلے بٹھا دینا بھی ایک بہت بڑی ناانصافی ہے. خود تو جو ان کے لیے پنڈال بھی لگتا ہے اس پہ اے سی لگے ہوئے ہوتے ہیں، پنکھے لگے ہوئے ہوتے ہیں، اور بچے بیچارے وہاں بنا پانی بنا شیڈ کے بیٹھے ہوئے تھے. تو افسوس ہوا. اس طرح کی تقریبات ٹھنڈے ہال میں کروا لیا کریں، کنونشن سینٹر میں. اس طرح بچوں کے ساتھ اتنی شدید موسم میں، اور ان کو ہیٹ سٹروک ہو سکتا ہے، وہ بیمار ہو سکتے ہیں. اب مجھے یہ بھی ڈر ہے کہ ان کے خلاف کوئی اسکول میں کارروائی نہ شروع ہو جائے، ان کے والدین کو نہ بلایا جائے، ان کے کہیں ایڈمیشن نہ روک لیے جائیں، ان کو ساتھ کوئی. اب بچوں کو پلیز کچھ مت کہیے گا. بڑوں کی چیزیں بڑوں تک ہی رہنی چاہیے، اور بچے دیکھ لیں من کے سچے ہیں اور ان کو سب پتہ ہے. آج کل کے زمانے میں کچھ نہیں چھپ سکتا. پھر ہم بات کرتے ہیں کچھ نیب ورسز حکومت ورسز ملک ریاض جو ہے. ایک زمانہ تھا کہ ان کا نام تک بھی میڈیا میں کوئی نہیں لیتا تھا اور یہ کہا جاتا تھا ایک میڈیا ٹائکون. اور اب تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ رجیم کے کلوز صحافی ان کا باقاعدہ پورا نام لے رہے ہیں، اور یہ فیصلہ کیا گیا کہ ان کی جائیداد جو ہے وہ تمام نیلام کی جائیں گی. اور ہم یہ دیکھتے ہیں جب پاکستانی رولنگ ایلیٹ دبئی جاتی ہے تو انہی کی گاڑیوں میں ٹریول کر رہی ہوتی ہے، اور انہی کے ساتھ بہت اچھے سب کے مراسم بھی ہیں ہماری رولنگ ایلیٹ کے. اب جو یہ سب ہو رہا ہے اس سے سفر کون کرے گا؟ اس سے سفر وہ کرے گا جو بحریہ ٹاؤن میں انویسٹمنٹ کر چکے ہیں، جن لوگوں کے وہاں پہ گھر ہیں، جو لوگ کوئی خرید و فروخت کر رہے ہوتے ہیں، صرف وہ متاثر ہوں گے. بہتر ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ باہم مل بیٹھ کے کوئی سلجھایا جائے تاکہ عوام اس میں سفر نہ کرے، کیونکہ آپس میں آپ لوگ دوست ہیں، ایک دوسرے کی دوستیاں رکھتے ہیں. اب یہ جو اس طرح کی کاروائیاں ہو رہی ہیں کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم سارا اپنا کاروبار یہاں پہ بند کر دیں گے، ہمارے دفاتر بند ہو جائیں گے، ہمارے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، دوسری طرف یہ اپنے الزامات عائد کر رہے ہیں اور ان کی جائیداد کو نیلام کر رہے ہیں. تو اس سے پہلے بھی ایک شخصیت کے مجھے یاد ہے گھر ور کو نیلام کر دیا گیا تھا، اور آج وہ ایک بڑی شخصیت ہے اس ملک کی، واپس انہیں اپنا گھر بھی مل گیا تھا. تو اس ملک میں کچھ بھی جو ہے وہ ایک اس پہ نہیں چلتا، ایک صفحہ بہت جلدی پلٹ جاتا ہے، پھر دوسرا صفحہ جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے. دوسری طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ امریکی صدر نے یہ ٹھان لی ہے کہ وہ مودی صاحب کا اقتدار تو ختم کر کے رہیں گے. مودی صاحب جو ہیں وہ مسلمان دشمنی کے اوپر بہت عرصے سے ہندوستان کے اوپر طاقتور ترین جو ہیں وہ سربراہ کے طور پر رول کر رہے تھے، لیکن صدر ٹرمپ کو ان پہ یہ غصہ ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ روس سے تیل لیا اور پھر اس کو عام منڈیوں میں بیچا بھی، اس لیے ان کے اوپر بہت زیادہ ٹیرف لگا دیا گیا. اور دوسری مزے کی بات کیا ہوئی وہ یہ ہوئی کہ انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ پاکستان نے ہندوستان کے کتنے رافیل جو ہیں وہ گرائے ہیں. اب ان کو سخت جو ہے وہ شرمندگی سبکی کا سامنا ہے، اور اب اس وقت یہ اندیہ دیا جا رہا ہے کہ ہندوستان کے ساتھ تجارت کرتے ہوئے مزید ٹیرف جو ہے وہ عائد کیا جائے گا. تو اور کچھ ہو نہ ہو، بس اس الیکشن میں مودی سرکار جو ہے وہ نہیں جیتنے والے. اور دوسری طرف خبر رسائی ایجنسی روئٹرز نے اپنے آرٹیکل میں پی ایف کی پروفیشنلزم کا ذکر کیا ہے اور بتایا ہے کس طریقے سے انہوں نے مئی میں یہ آپریشن کیا اور اتنا بڑا فضائی نقصان ہندوستان کو پہنچایا. اس پہ پھر ہم تفصیل سے دوبارہ بات کریں گے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.